असलम, शाहिद और अनवर तीन दोस्त थे। तीनों पाकिस्तान के शहर गुजरात में रहते थे। तीनों की दोस्ती बहुत गहरी थी। उन्होंने इकट्ठे ही अपनी तालीम मुकम्मल की और अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो गए। जब वो पढ़ते थे तो हर दूसरे दिन एक दूसरे से मुलाकात करते थे और हफ्ते में एक या दो मरतबा बाहर भी जाते और किसी होटल में इकट्ठे खाना खाया करते थे। जब से अमली ज़िंदगी में दाखिल हुए थे, उनको एक दूसरे के लिए बामुश्किल वक्त मिलता था। ज़िंदगी ने उनको इतना मसरूफ़ कर दिया था कि वो एक दूसरे से फ़ोन पर बात करने के लिए भी बामुश्किल वक्त निकाल पाते थे। इंसान की स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की ज़िंदगी कितनी हसीन होती है। जब तक इंसान तालीम हासिल करता है तो उस पर ज़िम्मेदारियों का बोझ नहीं होता, क्योंकि उसके सारे अखराजात वालिदैन के ज़िम्मे होते हैं। लेकिन जब इंसान तालीम मुकम्मल करने के बाद अमली ज़िंदगी में कदम रखता है तो घर की ज़िम्मेदारियाँ उसके सर पर आन पड़ती हैं, और जब कभी वो फारिग होता है तो स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के दिनों को याद करके खुश होता है। यही सूरत हाल असलम, शाहिद और अनवर के साथ बनी हुई थी। तीनों घर में बड़े थे और उनके बाकी बहन भाई उनसे छोटे थे। अमली ज़िंदगी में कदम रखने के बाद उनकी ज़िम्मेदारियाँ इस हद तक बढ़ गई थीं कि उनके पास सर खुजाने की फुर्सत नहीं थी। असलम ने एक दिन शाहिद और अनवर को फ़ोन किया और उनसे मिलने के लिए कहा। तीनों ने मिलने के लिए इतवार का दिन मुकर्रर किया, क्योंकि इतवार को छुट्टी होती है। शाहिद और अनवर इतवार को असलम के घर गए। तीनों दोस्तों ने आपस में खूब गप लगाई और अपने यूनिवर्सिटी के दिनों को याद किया। काफ़ी अरसे के बाद जब वो एक दूसरे से मिले तो तीनों की आंखों में आंसू आ गए। सारा दिन वो बैठे रहे और गप लगाते रहे। पढ़ाई के दिनों में होने वाले अहम वाक़यात को याद करके खुश होते रहे। जब वो तीनों आपस में मिलते तो उनको एक मजबूती और सहारे का एहसास होता। तीनों दोस्तों ने इरादा किया हुआ था कि वो अपनी दोस्ती को भरपूर तरीके से निभाएंगे। उन्होंने इकट्ठे ही दिन का खाना खाया और फिर प्रोग्राम बनाने लगे कि रात का खाना किसी होटल में खाएंगे। दिन का खाना खाने के बाद उन्होंने आपस में लूडो खेलना शुरू कर दी और काफ़ी देर लूडो खेलते रहे और फिर टीवी देखना शुरू कर दिया। जब रात का वक्त आया तो तीनों होटल में खाना खाने कार पर निकल गए। वो गुजरात में वाक़या एक होटल पर चले गए। उन्होंने होटल में मटन कढ़ाई का आर्डर दिया। होटल में एक बहरा उनके पास आर्डर लेने के लिए आया। उन्हें ऐसे लगा जैसे उन्होंने उसे कहीं देखा है। वो याद करते रहे कि उन्होंने उसे कहाँ देखा है। शाहिद ने फ़ौरन कहा कि याद आ गया, ये बहरा हमारी यूनिवर्सिटी में चपरासी था। उन्होंने उसे दोबारा नाम लेकर बुलाया और उसको बहुत हैरत हुई कि उनको उसका नाम कैसे पता चला। उसका नाम अमीन था। अमीन ने उनसे पूछा कि वो उसके नाम के बारे में कैसे जानते हैं। शाहिद ने कहा कि हमारे पास जिन्नात हैं जिन्होंने आपका नाम हमें बता दिया है। अनवर बोला, लाले की जान, माजी में ज़रा याद करो, क्या तुम्हारी मुलाकात हमसे हुई थी? अमीन ने बोला, मैं तो आपको जानता नहीं और पहली मर्तबा इस होटल में ही देख रहा हूँ। अनवर बोला, लेकिन हम आपको जानते हैं। हमें यह भी मालूम है कि पहले आप यूनिवर्सिटी में मुलाजमत करते थे और आपके बड़े भाई यूनिवर्सिटी में क्लर्क थे। अनवर ने अमीन को बताया कि उसकी अपने बड़े भाई से नहीं लगती थी। अमीन तो उनकी बातें सुन सुनकर हैरान हो रहा था कि वो उसके माजी के बारे में कैसे जानते हैं। उन्होंने अमीन को कुर्सी पर बैठने के लिए कहा। शाहिद ने अमीन को बताया कि जिस यूनिवर्सिटी में आप चपरासी थे उसी यूनिवर्सिटी से हम तीनों ने तालीम हासिल की है। अमीन उन्हें देखकर पहचानने की कोशिश करने लगा। अमीन ने कहा कि मुझे अभी तक याद नहीं आ रहा है। असलम बोला, आप याद करें कि यूनिवर्सिटी में से आपको निकाल दिया गया था और फिर तीन दोस्तों ने आपकी मुलाजमत बहाल करने में आपकी मदद की थी। अमीन बोला, अच्छा तो आप वो तीनों दोस्त हैं। फिर उसने कुछ सोचा और फिर तीनों की तरफ इशारा करके उसने तीनों को बारी बारी नाम से पुकारा। अमीन काफ़ी देर उनके साथ बैठकर बातें करता रहा और पुरानी यादें ताज़ा करता रहा। चारों ने इकट्ठे खाना भी खाया
جب کھانا کھانے کے بعد اسلم بل دینے لگا تو اس نے کہا کہ آپ بل رہنے دیں، میں بل دے دوں گا۔ اسلم نے زبردستی بل امین کو دیا جبکہ وہ بل نہیں لے رہا تھا۔ انور نے امین کا موبائل نمبر لے لیا اور انہوں نے امین سے پوچھا بھی کہ وہ کہاں رہتا ہے۔ امین نے ان کو اپنا ایڈریس سمجھایا۔ امین نے کہا کہ آپ میرے گھر آئیے گا، مجھے خوشی ہوگی۔ تینوں نے کہا کہ ہم آپ کے گھر ضرور آئیں گے۔ پھر تینوں دوست ہوٹل سے نکل آئے۔ رات کو کافی وقت ہو گیا تھا۔ وہ اسلم کے گھر گئے اور تھوڑی دیر بیٹھے اور پھر اپنے اپنے گھروں کو چل دیے۔ شاہد اور انور ابھی راستے میں ہی تھے کہ اسلم نے فون کر کے ان سے واپس آنے کے لیے کہا۔ شاہد نے کہا کہ کوئی ضروری بات ہے؟ اسلم نے کہا کہ بہت ضروری بات ہے جو کہ آپ دونوں سے کرنی ہے۔ شاہد نے کہا کہ فون پر ہی کر لو کیونکہ ہم گھر پہنچنے والے ہیں۔ اسلم نے کہا کہ نہیں، فون پر مزہ نہیں آئے گا۔ اسلم نے کہا کہ جس مقصد کے لیے آپ دونوں کو میں نے گھر بلایا تھا وہ بات تو میں نے کی ہی نہیں۔ مجھے آپ دونوں سے ملنے کی اتنی خوشی تھی کہ میرے ذہن میں ہی نہیں رہا۔ کار شاہد چلا رہا تھا۔ شاہد نے کار واپس موڑ لی اور اسلم سے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم واپس آ رہے ہیں۔ شاہد نے کہا کہ کچھ اشارہ ہی دے دو کہ کیا بات کرنی ہے۔ اسلم نے کہا کہ جب ادھر آؤ گے تو پھر بتاؤں گا۔ شاہد نے کہا ٹھیک ہے، ہم آ رہے ہیں۔ اسلم شاہد اور انور سے مذاق کرتا رہتا تھا۔ انور نے کہا کہ کہیں اسلم ہم سے مذاق تو نہیں کر رہا ہے۔ شاہد نے کہا نہیں، اس نے مذاق کیوں کرنا ہے، ہم کافی عرصے بعد ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، ہو سکتا ہے واقعی کوئی ضروری بات ہو جو اس نے کرنی ہو۔ خیر، شاہد اور انور دوبارہ اسے گھر پہنچ گئے۔ اسلم نے گھر میں چائے بنانے کے لیے کہا۔ اسلم نے دونوں سے کہا کہ میں سوچ رہا تھا کہ ہم کہیں کچھ دنوں کے لیے پکنک پر چلیں اور ٹینٹ بھی ساتھ لے چلیں اور قدرتی مناظر کو دیکھ کر لطف اندوز ہوں۔ شاہد بولا کہ خیال تو اچھا ہے لیکن ہم روزمرہ زندگی سے وقت کیسے نکالیں گے؟ اسلم نے کہا کہ ساری زندگی ملازمت ہی تو کرنی ہے، کچھ وقت ہمیں اپنے لیے بھی نکالنا چاہیے۔ اسلم نے کہا کہ باہر کہیں جائیں گے تو ہمارا دماغ بھی فریش ہو جائے گا۔ شاہد بولا کہ بات تو تم صحیح کر رہے ہو، لیکن تمہیں تو پتہ ہے کہ کسی ٹھوس وجہ کے بغیر ایک ملازمت پیشہ فرد کے لیے چھٹی لینا کتنا مشکل ہے۔ اسلم نے کہا کہ یار کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی بھی بہانہ لگا کر درخواست دے دینا، چھٹی مل جائے گی۔ شاہد نے انور کی طرف دیکھا۔ انور بولا کہ ہمیں اپنے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ جب سے ہم نے کمانا شروع کیا ہے بس ایک ہی زندگی کی روٹین پکڑی ہوئی ہے اور اپنے لیے ہم نے تو کبھی وقت ہی نہیں نکالا۔ خیر، تینوں کے درمیان طے پا گیا کہ وہ ایک ہفتے کی چھٹی لے کر پکنک کے لیے چلیں گے۔ تینوں کو سبزہ اور قدرتی مناظر بہت پسند تھے۔ انہوں نے آپس میں طے کر کے ایک ہفتے کی چھٹی کی درخواست دے دی۔ چھٹی تینوں کو مل گئی۔ اب یہ طے کرنا باقی تھا کہ کہاں جانا چاہیے۔ انہوں نے طے کیا کہ وہ پاکستان میں واقع چھانگا مانگا کے جنگلات میں چلیں گے۔ انہوں نے ہفتہ پورا ان جنگلات میں گزارنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے طے کیا کہ وہ ٹینٹ ساتھ لے کر جائیں گے اور چھانگا مانگا کے جنگلات میں کسی محفوظ جگہ پر ٹینٹ لگا لیں گے اور اس میں رہائش رکھیں گے۔ انور اس پر راضی نہیں تھا کیونکہ جنگلات میں رات کو جانور وغیرہ بھی نکل آتے ہیں، لیکن اسلم اور شاہد نے اسے راضی کر لیا۔ خیر، ایک دن کے بعد انہوں نے پکنک پر روانہ ہونا تھا۔ انہوں نے کھانے پینے کے سامان کا بندوبست کر لیا اور ایک مضبوط قسم کا بڑا ٹینٹ بھی خرید لیا۔ اگلی صبح انہوں نے چھانگا مانگا کے لیے روانہ ہونا تھا۔ شاہد کہنے لگا کیوں نہ ہم امین کو بھی ساتھ لے چلیں، پرانی یادیں تازہ ہو جائیں گی۔ انور نے بولا کہ وہ کیسے جا سکے گا، اس کا تو ملازمت سے چھٹی کا مسئلہ ہوگا۔ شاہد نے کہا کہ اس کے گھر چلتے ہیں، اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر ہمیں ایک دن پروگرام لیٹ بھی کرنا پڑا تو ہم کر لیں گے، لیکن اسے ضرور ساتھ لے کر جائیں گے۔ تینوں دوست امین کے گھر چلے گئے۔ اسلم نے جب امین کے گھر کے دروازے پر دستک دی تو امین نے دروازہ کھولا۔ امین ان کو دیکھ کر بہت خوش ہوا اور ان کو پرجوش طریقے سے ملا اور ان کو اندر لے گیا۔ امین نے ان سے پوچھا کہ کھانا کھاؤ گے؟
انہوں نے کہا کہ ہم کھانا کھا کر آئے ہیں، تکلف کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امین نے پھر گھر میں چائے بنانے کے لیے کہا۔ اسلم نے امین سے کہا کہ ہم آپ کی طرف بہت ضروری کام سے آئے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جب ہم آپ سے کام کا ذکر کریں تو آپ منع نہ کریں۔ امین نے ان سے پوچھا کہ خیریت تو ہے؟ اسلم بولا کہ سب خیریت ہے، اصل میں ہمارا پکنک کا پروگرام بن رہا تھا تو ہم نے سوچا کہ آپ کو بھی ساتھ لے چلتے ہیں۔ امین نے پوچھا کہ آپ نے کب اور کہاں جانا ہے؟ اسلم نے کہا کہ ہمارا کل صبح کا پروگرام ہے اور ہم نے چھانگا مانگا جنگلات جانا ہے اور ہمارا ادھر ایک ہفتہ ٹھہرنے کا پروگرام ہے۔ اسلم نے کہا کہ اگر آپ کا ملازمت سے چھٹی کا مسئلہ نہ ہو تو ہم آپ کو اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتے ہیں، اسی بہانے پرانی یادیں تازہ ہو جائیں گی۔ امین نے کہا کہ چھٹی کا مسئلہ تو کوئی نہیں ہے کیونکہ میں نے ملازمت چھوڑ دی ہے۔ اسلم نے پوچھا کیوں؟ امین نے کہا کہ میں نے ملازمت اس لیے کی تھی کیونکہ میں نے اپنی بیٹی کی شادی کرنی تھی اور مجھے پیسوں کی ضرورت تھی، اور اب میں نے بیٹی کی شادی کر دی ہے اور گھر کے اخراجات کے لیے میری پینشن ہی کافی ہے، اس لیے میں نے ملازمت چھوڑ دی ہے۔ خیر، مختصراً یہ کہ امین کا بھی ان تینوں دوستوں کے ساتھ جانے کا پروگرام بن گیا۔ اگلے دن صبح 4 کو نکلنا تھا۔ امین، شاہد اور انور رات کو اسلم کے گھر سوئے اور صبح وہ چھانگا مانگا کے جنگلات کی طرف روانہ ہوئے۔ دوپہر کے قریب چاروں چھانگا مانگا کے جنگلات میں پہنچے۔ سب سے پہلے انہوں نے ایک محفوظ جگہ پر خیمہ لگایا اور سارا سامان اس میں رکھا اور تھوڑی دیر آرام کیا۔ شام ہونے والی تھی۔ انہوں نے آس پاس سے کچھ لکڑیاں اکٹھی کر کے آگ جلائی اور کھانا بنایا اور کھایا اور پھر رات کو سو گئے۔ ویسے تو جس جگہ پر انہوں نے خیمہ لگایا تھا وہ جگہ محفوظ تھی، لیکن پھر بھی احتیاطاً انہوں نے رات کو سونے سے پہلے کچھ لکڑیاں اکٹھی کر کے آگ بھی لگا دی تاکہ اس طرف کوئی جانور نہ آئے۔ خیمے میں انہوں نے ایمرجنسی لیمپ جلا دیا اور سو گئے۔ تقریباً رات کے 2 بجے کا وقت تھا جب امین کی آنکھ کھلی۔ رات کو ہر طرف اندھیرا تھا اور صرف خیمے میں روشنی تھی۔ رات کے سناٹے میں دور سے گیدڑوں کے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں اور ماحول کو مزید جادوئی اور خوفناک بنا رہی تھی۔ امین نے تینوں دوستوں کی طرف دیکھا تو وہ گھوڑے بیچ کر سو رہے تھے۔ امین نے سونے کی غرض سے آنکھیں بند کر لیں۔ اس نے جب دوبارہ آنکھیں کھولیں تو اس نے ایک کالا سایہ دیکھا جس کا عکس خیمے پر پڑ رہا تھا۔ وہ فوراً چونک گیا کہ یہ کیا چیز ہے۔ وہ کسی جانور کا سایہ نہیں تھا کیونکہ جانور کی تو 4 ٹانگیں ہوتی ہیں اور اس کے سائے سے بخوبی معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ جانور کا سایہ ہے۔ وہ کالے رنگ کا سایہ خیمے کے چاروں طرف چکر لگا رہا تھا۔ امین بہت خوفزدہ ہو گیا۔ اس جنگل سے تو پہلے ہی دور سے گیدڑوں کے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں اور ہر طرف سناٹا اور رات کا اندھیرا تھا، اور ان سب کے باوجود اگر کالے رنگ کا سایہ دکھائی دے تو منظر کتنا دہشت ناک اور دل کو لرزا دینے والا ہوگا یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ امین کے تو اس وقت رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ تو اسلم کو بلانا چاہ رہا تھا لیکن خوف کے مارے اس کے حلق سے آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ پھر اچانک وہ سایہ غائب ہو گیا۔ سائے کے غائب ہونے کے بعد امین نے ادھر دیکھا کہ واقعی سایہ غائب ہو گیا ہے کہ نہیں۔ اس نے سوچا کہ اچانک وہ کالا سایہ کدھر چلا گیا۔ یہ سوچتے ہوئے اس نے خیمے کی چادر کو ذرا پیچھے ہٹا کر باہر دیکھا۔ اسے وہاں کوئی بھی سایہ نظر نہیں آیا۔ جب اس نے سامنے دیکھا تو اسے تھوڑی دور 2 روشنیاں نظر آئیں جو کہ آہستہ آہستہ خیمے کی طرف آ رہی تھیں۔ امین نے سوچا کہ یہ کیا چیز ہے۔ وہ روشنیاں آہستہ آہستہ خیمے کی طرف آ رہی تھیں۔ امین ان روشنیوں کو دیکھ کر بہت خوفزدہ ہو گیا۔ امین اپنے بستر پر چلا گیا اور کانپنے لگا۔ وہ دل میں سوچ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کون سی مخلوق ہے۔ ندیم اب باقی تینوں دوستوں کو اٹھا کر تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ بستر پر لیٹ گیا اور کافی دیر اس مخلوق کے بارے میں سوچتا رہا کہ یہ سب کیا ہے۔ پھر نہ جانے اس کو کب نیند آ گئی، اسے پتہ ہی نہ چلا۔ جب وہ صبح جاگا تو اسلم ناشتہ بنا رہا تھا۔ اس نے کسی سے بھی رات کے واقعہ کا ذکر نہ کیا کیونکہ وہ کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ اس کی بڑی غلطی تھی کیونکہ اگر وہ ان کو بتا دیتا تو وہ بھی چکنے ہوئے تھے۔ خیر، صبح چاروں نے مل کر ناشتہ کیا۔ امین کے ذہن میں تو ناشتہ کرنے کے دوران بھی رات والا واقعہ لہرا رہا تھا۔ امین بالکل خاموش تھا
اور خاموشی سے ناشتہ کر رہا تھا۔ اسلم نے امین سے پوچھا کہ امین کیا بات ہے، آپ اتنے خاموش کیوں ہیں؟ امین نے جواب دیا کہ کوئی بات نہیں ہے، میں اصل میں ناشتہ خاموشی سے کرتا ہوں۔ صبح ناشتہ کرنے کے بعد وہ تھوڑی دیر بیٹھ کر گپ لگاتے رہے اور پھر لوڈو کھیلنا شروع کر دی۔ دن کو وہ سب جنگل کی سیر کے لیے نکل گئے۔ امین زیادہ تر خاموش ہی رہا اور رات والے واقعہ کے بارے میں سوچتا رہا۔ جنگل میں ہر طرف بڑے بڑے درخت اور سبزہ تھا۔ وہ سیر سے بہت لطف اندوز ہوئے، لیکن امین کا دماغ وہیں اٹکا ہوا تھا۔ ساپہر کے قریب وہ واپس آئے اور پھر کھانا کھایا اور تھوڑا لیٹ گئے۔ پھر اٹھ کر کافی دیر گپ لگاتے رہے۔ رات کو 10 بجے کے قریب سب سو گئے، لیکن امین کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ جس انسان کو ایک گھنے جنگل میں گپ اندھیرے میں ایسی مافوق الفطرت مخلوق نظر آئے، اس کو بلا نیند کیسے آ سکتی ہے؟ امین رات گئے تک جاگتا رہا اور پھر اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہونے لگیں اور سو گیا۔ رات کے تقریباً 2 بجے امین نے کسی کے قدموں کی آہٹ سنی تو اس کی آنکھ کھل گئی اور ہڑبڑا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے خیمے کے چاروں طرف کوئی مخلوق موجود ہے، کیونکہ قدموں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ امین نے خیمے کی چادر ہٹا کر باہر دیکھا تو ادھر تو کوئی بھی نہیں تھا۔ امین بہت حیران ہوا۔ امین نے سوچا کہ پھر قدموں کی آوازیں کہاں سے آ رہی تھیں۔ امین نے ارادہ کیا کہ وہ خیمے سے باہر جا کر دیکھتا ہے کہ یہ آخر سارا کیا ماجرا ہے، ایسی حرکات کیوں ہو رہی ہیں اور کون کر رہا ہے۔ امین خیمے سے باہر نکل آیا۔ امین نے باہر نکلتے ہی آگے پیچھے دیکھا تو ادھر کوئی بھی نہیں تھا۔ امین نے آگے چلنا شروع کر دیا۔ خیمے سے تھوڑی دور جھاڑیاں تھیں۔ امین کو ان جھاڑیوں میں سرسراہٹ کی آواز سنائی دی۔ امین کے تو آواز سن کر رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ امین پھر بھی ہمت کر کے جھاڑیوں کی طرف چل دیا کہ دیکھے آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ وہ دبے پاؤں آہستہ آہستہ جھاڑیوں کی طرف چل رہا تھا۔ جب وہ جھاڑیوں کے قریب پہنچا تو اس کو جھاڑیاں ہلتی ہوئی دکھائی دیں۔ جھاڑیاں ایسے ہل رہی تھیں جیسے تیز آندھی آئی ہو، لیکن ہوا تو بالکل نہیں چل رہی تھی، تو پھر جھاڑیاں کیسے ہل رہی تھیں؟ امین نے چوکنا ہو کر جھاڑیوں کی دوسری طرف جانے کا ارادہ کیا۔ وہ آہستہ آہستہ جھاڑیوں کی دوسری طرف چلنے لگا۔ جب وہ جھاڑیوں کی دوسری طرف پہنچا تو اس نے دیکھا کہ ایک سفید رنگ کی مخلوق جس کے بال کالے سیاہ ہیں اس کے سامنے تھوڑی دور کھڑی ہے۔ اس مخلوق کو دیکھ کر اس کا رنگ فک ہو گیا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ وہ سفید رنگ کی مخلوق آہستہ آہستہ ہوا میں بلند ہونے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ اس نے پھر اپنے سامنے دیکھا تو اس سے تھوڑی ہی دور اس کو ایک بدصورت شکل والی عورت نظر آئی جو کہ اس کی طرف گور گور کر دیکھ رہی تھی۔ اس کی شکل بہت ہیبتناک اور ڈراؤنی تھی۔ اس کے پاؤں الٹے تھے، اس کے ہونٹ لال سرخ اور آنکھیں خون کی طرح لال اور چمک رہی تھیں۔ اس کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی کشش تھی۔ جب امین نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تو امین نے غیر ارادی طور پر اس کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ وہ اس خوفناک عورت کی طرف نہیں جانا چاہ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک خاص کشش تھی جو کہ اس کو اس کی طرف کھینچ کر لے جا رہی تھی۔ امین عورت کے چنگل سے نکلنے کی بہت کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کی ہر کوشش بے سود جا رہی تھی۔ وہ اس کی طرف چلتے چلتے سوچ رہا تھا کہ یہ اسے کیا ہو رہا ہے۔ خیر، جیسے ہی وہ اس عورت کے قریب پہنچا تو اس نے محسوس کیا کہ وہ اپنے بس میں آ گیا ہے، اور جب اس نے اپنے سامنے دیکھا تو وہ عورت اس کے بالکل قریب ہی کھڑی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس عورت کی شکل اتنی زیادہ ہیبتناک اور ڈراؤنی ہو گئی کہ امین برداشت نہ کر سکا اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا۔ وہ ساری رات اسی طرح بے ہوش زمین پر پڑا رہا۔ جب صبح ہوئی تو اسلم، شاہد اور انور نے دیکھا کہ امین خیمے میں نہیں ہے اور خیمے کا دروازہ کھلا ہے، تو وہ تینوں خیمے سے باہر اس کو دیکھنے گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ جھاڑیوں کی دوسری طرف بے ہوش پڑا ہے۔ انہوں نے اس کو ہوش میں لانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ ہوش میں نہیں آیا۔ پھر وہ تینوں اسے اٹھا کر خیمے میں لے آئے۔ خیمے میں لا کر
انہوں نے اس کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے تو وہ ہوش میں آ گیا۔ جیسے ہی وہ ہوش میں آیا تو ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور دیکھنے لگا کہ وہ کہاں ہے۔ اس نے اپنے ارد گرد 2-3 بار ایسے دیکھا جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ وہ بچ کیسے گیا ہے۔ اس کے دماغ میں رات والا واقعہ ایک فلم کی طرح چل رہا تھا۔ اسلم نے امین سے پوچھا کہ تم خیمے سے باہر کیا کرنے گئے تھے؟ امین نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ تو یہ سوچ کر حیران ہو رہا تھا کہ وہ زندہ کیسے۔ خیر، جب اس نے ہوش سنبھالا تو اس نے تھوڑا تھوڑا بولنا شروع کیا۔ وہ جو کچھ بھی بول رہا تھا اس کے الفاظ کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، کیونکہ وہ کٹے کٹے الفاظ بول رہا تھا۔ اس پر اسلم نے کہا کہ امین، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ اس طرح کیوں کر رہے ہیں؟ خیر، تینوں نے جب امین کی یہ حالت دیکھی تو انہوں نے امین کو آرام کرنے کے لیے کہا۔ امین تھوڑی ہی دیر میں سو گیا۔ وہ سارا دن سوتا رہا اور وہ تینوں دوست اس کے سرہانے بیٹھے باتیں کرتے رہے کہ آخر اس کی یہ حالت کیسے ہو گئی ہے۔ امین رات کو اٹھا اور اس نے ارد گرد ایسے دیکھا جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ واقعی وہ خیمے میں ہے۔ رات والے واقعہ کا امین کے دماغ پر اس قدر گہرا اثر ہوا تھا کہ وہ ابھی تک پورے ہوش و حواس میں نہیں آ پا رہا تھا۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ واقعی خیمے میں ہے تو اس نے آہستہ آہستہ بولنا شروع کیا اور انور، اسلم اور شاہد کو سارا واقعہ سنایا۔ وہ تینوں اس کی باتیں سن کر بہت حیران ہوئے۔ پھر امین نے واقعہ سناتے سناتے ایک چیخ ماری اور کہنے لگا کہ وہ ابھی یہیں ہے، مجھے بچا لو، وہ مجھے مار دے گی۔ امین کو شاید وہ عورت سامنے نظر آ رہی تھی کیونکہ وہ اس طرف دیکھ کر چلا رہا تھا۔ اسلم، شاہد اور انور نے سمجھا کہ امین رات کو ویسے ہی خوفزدہ ہو گیا تھا اور وہ جو چلا رہا ہے یہ اسی خوف کا اثر ہے۔ انہوں نے امین سے کہا کہ یہاں کوئی بھی نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، تو پھر آپ چلا کیوں رہے ہو؟ جب امین نے ان تینوں کی طرف دیکھا تو وہ چپ ہو گیا۔ انہوں نے اس کا یہ رویہ دیکھا تو ان کو تصدیق ہو گئی کہ امین ویسے ہی رات کو خوفزدہ ہو گیا تھا۔ اسلم، شاہد اور انور امین سے باتیں کرنے لگے اور اس کی توجہ دوسری طرف مبذول کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ تھوڑی دیر کے بعد امین کی طبیعت صحیح ہو گئی اور وہ ان سے باتیں کرنے لگا۔ پھر وہ امین سے باتیں کرتے کرتے اسے اپنے ساتھ جنگل کی طرف لے گئے تاکہ وہ اس خوف سے باہر نکلے۔ پھر کافی دیر کے بعد واپس آئے اور انہوں نے ناشتہ کیا اور پھر تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گئے۔ اب امین کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی اور اس کا خوف دور ہو چکا تھا۔ وہ سپہر کے قریب جاگے اور پھر لوڈو کھیلنا شروع کر دی۔ اسلم، شاہد اور انور سب سے بڑی غلطی جو کر رہے تھے وہ یہ تھی کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ امین ویسے ہی رات کو خوفزدہ ہو گیا تھا اور اس نے کوئی عورت نہیں دیکھی۔ خیر، لوڈو کھیلتے کھیلتے ان کو شام ہو گئی۔ رات کو انہوں نے کھانا کھایا اور خیمے کے اندر سو گئے۔ جب رات کافی گہری ہو گئی تو رات کے تقریباً 2 بجے شاہد کی آنکھ کھلی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کو پیاس لگ رہی تھی۔ وہ اٹھ کر پانی پینے لگا تو اس نے خیمے کی چادر پر باہر کی طرف ایک بڑا عجیب سا سیاہ رنگ کا سایہ دیکھا۔ اسے ایسے لگا جیسے وہ سایہ ایک ہی جگہ پر رک کر اس کی طرف دیکھ رہا ہے۔ شاہد نے پہلے تو اپنا سر جھٹکا کہ واقعی وہ کوئی سایہ ہے یا اس کا وہم ہے۔ جب دوبارہ اس نے اس طرف دیکھا تو وہ سایہ اسی جگہ پر موجود تھا۔ پھر اس سائے نے آہستہ آہستہ چلنا شروع کر دیا اور خیمے کے گرد چکر لگانے لگا۔ شاہد اس کو دیکھ کر کافی خوفزدہ ہو گیا۔ شاہد نے سوچا کہ امین جو کہہ رہا تھا وہ اس کا وہم نہیں تھا بلکہ سچ تھا۔ خیر، اس نے سوچا کہ اگر وہ ڈر گیا تو بات نہیں بنے گی، اسے حوصلہ کر کے دیکھنا چاہیے کہ آخر یہ کیا چیز ہے۔ وہ خیمے سے باہر نکل گیا اور اس نے آگے پیچھے دیکھا تو وہاں پر کوئی چیز بھی نہیں تھی۔ وہ خیمے سے تھوڑا دور چلتا ہوا گیا تو اس نے گپ اندھیرے میں اپنے سامنے درخت پر کوئی چیز بیٹھی دیکھی۔ درخت تھوڑا دور تھا اور اسے وہ چیز واضح نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ تھوڑا درخت کے قریب گیا تو اس نے دیکھا کہ درخت پر ایک بہت ہی خوفناک عورت لیٹی ہے۔ اس کے بال زمین کو چھو رہے تھے اور اس کے ہاتھوں کے ناخن بڑے بڑے تھے۔ وہ اس کو دیکھ کر بہت خوفزدہ ہو گیا۔ وہ پیچھے خیمے کی طرف بھاگنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ اس عورت نے اس کی طرف دیکھا۔
اس کی آنکھیں خون کی طرح لال سرخ تھیں اور وہ اس کی طرف گور گور کر دیکھنے لگی۔ شاہد کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ شاہد پیچھے پلٹنا چاہتا تھا، لیکن اس خوفناک عورت کی آنکھوں میں دیکھنے کے بعد وہ ایسا نہ کر سکا اور اسے ایسے لگا کہ وہ کسی اور کے بس میں آ چکا ہے۔ اس عورت نے درخت سے آہستہ آہستہ نیچے اترنا شروع کر دیا۔ شاہد کو پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، وہ تو اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پا رہا تھا۔ اس عورت نے درخت سے اتر کر آگے کی طرف چلنا شروع کر دیا اور شاہد نے بھی غیر ارادی طور پر اس کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ شاہد بہت خوفزدہ تھا، لیکن وہ اس عورت کے بس میں آ چکا تھا اور وہ ایک کٹھ پتلی کی طرح اس عورت کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ وہ عورت اس کو خیمے سے کافی دور لے گئی اور وہ اس کے پیچھے پیچھے خاموشی سے چلتا رہا۔ اس نے اس عورت کو پھر فضا میں بلند ہوتے ہوئے دیکھا اور نہ جانے پھر کہاں غائب ہو گئی۔ شاہد نے محسوس کیا کہ وہ اس عورت کے شہر سے باہر آ چکا ہے اور اس نے چلاتے ہوئے خیمے کی طرف دوڑ لگا دی۔ اس کو ایک پتھر سے ٹھوکر لگی اور گر کر بے ہوش ہو گیا۔ ساری رات گزر گئی اور شاہد اس جگہ بے ہوش پڑا رہا۔ جب صبح ہوئی تو اسلم، امین اور انور نے دیکھا کہ شاہد خیمے میں نہیں ہے، تو تینوں پریشان ہو گئے اور اسے خیمے سے باہر جا کر تلاش کرنے لگے۔ وہ شاہد کو تلاش کرتے کرتے کافی دور نکل آئے، لیکن ان کو شاہد نہ ملا۔ تینوں کافی پریشان ہو گئے کہ شاہد چلا کہاں گیا ہے۔ پھر تینوں واپس آ رہے تھے کہ انہوں نے دیکھا کہ شاہد ایک درخت کے پاس بے ہوش پڑا ہے۔ انہوں نے شاہد کو ہوش میں لانے کی کوشش کی، لیکن وہ ہوش میں نہ آیا۔ شاہد کا جسم تپ رہا تھا۔ وہ تینوں شاہد کو لے کر خیمے میں چلے گئے اور اس کو لٹا دیا اور اس کا ہوش میں آنے کا انتظار کرنے لگے۔ جب شاہد ہوش میں آیا تو وہ خوف سے کانپ رہا تھا اور اس کا حال بہت برا تھا۔ اس کا جسم بخار سے تپ رہا تھا۔ اس نے ہوش میں آتے ہی چلانا شروع کر دیا۔ امین، اسلم اور انور بہت پریشان ہو گئے کہ آخر ان کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے شاہد سے کہا کہ شاہد چلاؤ مت، تم اس وقت خیمے میں ہو اور ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ شاہد کو جب یقین ہو گیا کہ وہ خیمے میں اپنے دوستوں کے ساتھ ہے تو اس نے چلانا بند کر دیا۔ اسلم نے شاہد سے پوچھا کہ تم ایک درخت کے پاس بے ہوش پڑے تھے اور تم وہاں پر کیسے پہنچے؟ شاہد نے پھر سارا واقعہ کانپتے کانپتے ان کو سنایا۔ انور اور اسلم شاہد کی بات سن کر بہت حیران ہوئے۔ شاہد نے ان کو بتایا کہ ہم سمجھ رہے تھے امین ویسے ہی خوفزدہ ہوا ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اس نے واقعی کوئی چیز دیکھی تھی اور میں نے بھی اس خوفناک عورت کو بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ وہ بہت خوفناک ہے اور وہ ہم سب کو مار دے گی۔ شاہد اور امین نے اسلم اور انور سے کہا کہ ہمیں یہاں سے اسی وقت واپس چلے جانا چاہیے۔ اگر ہم مزید یہاں پر ٹھہرے تو ہمیں جان کا خطرہ ہے، ہمیں اپنی جان بچانی چاہیے۔ اسلم نے کہا ہم ابھی ادھر سے جانے کی تیاری کرتے ہیں۔ انور بولا کہ نہیں، ہم ایسے نہیں جائیں گے، میں نے دیکھنا ہے کہ آخر وہ عورت ہے کون۔ ہمیں ویسے ہی تو کوئی خوفزدہ کرنے کی کوشش نہیں کر رہا ہے۔ اسلم، شاہد اور امین نے انور کو سمجھایا کہ بیوقوف مت بنو، ہمیں جتنی جلدی یہاں سے ہو سکے نکل جانا چاہیے۔ انور نے کہا کہ نہیں، میں دیکھ کر جاؤں گا کہ آخر وہ کون سی عورت ہے جو ہمیں خوفزدہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ہمیں کوئی ویسے ہی خوفزدہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تینوں نے انور کو بہت سمجھایا کہ ہمارا یہاں مزید رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے، لیکن انور نے تو ضد لگا لی کہ میں بھی تو دیکھوں وہ مافوق الفطرت مخلوق ہے کون سی۔ خیر، انور کے کہنے پر انہوں نے مزید ایک رات ٹھہرنے کا پروگرام بنا لیا۔ خیر، سب رات ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ وہ سب دن کو جنگل کی سیر کرنے نکل پڑے اور کافی دیر بعد واپس لوٹے۔ پھر انہوں نے آپس میں اسی عورت کے موضوع کو لے کر باتیں کرنا شروع کر دیں۔ پھر وہ سب رات ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ انور تو اپنے ساتھ کیمرہ بھی لے کر آیا تھا۔ اس کا دل تھا کہ وہ جو کوئی بھی عورت تھی اس کو کیمرہ میں ریکارڈ کر لے۔ خیر، رات آ ہی گئی۔ رات کو سارے جاگتے رہے۔ جب رات کے 2 بجے کا وقت قریب آیا تو خیمے سے باہر قدموں کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ مختلف قسم کے کالے سیاہ سائے خیمے کے اندر سے نظر آنے لگے۔
चारों ने देखना शुरू कर दिया कि आखिर ये कौन सी मखलूक है। खैमे के अंदर से तो सिर्फ साए नजर आ रहे थे और ऐसे ही लग रहा था जैसे कोई इंसान खौफजदा करने की कोशिश कर रहा है। फिर चारों ने खैमे से बाहर जाने का प्रोग्राम बनाया। अनवर ने सबसे कहा कि हम बाहर तो जाने लगे हैं, लेकिन याद रहे कि हम सब ने इकट्ठे रहना है, अलग अलग बिल्कुल नहीं होना। सब ने कहा कि ठीक है। फिर एक एक करके चारों खैमे से बाहर निकले। उन्होंने देखा कि खैमे से बाहर कोई भी नहीं है। चारों ने मज़ीद आगे जाकर देखने का प्रोग्राम बनाया। चारों जंगल में आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद आगे जाने लगे। वहाँ पर तो कुछ भी नहीं था। फिर वो उस दरख्त के पास पहुँचे जहाँ पर उन्हें शाहिद बेहोश पड़ा मिला था। उन्होंने देखा कि वहाँ पर भी कोई नहीं था। वो काफ़ी देर इधर उधर देखते रहे। जंगल में अंधेरा गुप्त था और चांद की चांदनी भी नहीं थी। दूर से गीजों की चलाने की आवाज़ें माहौल में बहुत पुरअसरारियत पैदा कर रही थीं। खैर, उन्होंने सोचा कि वापस चलते हैं। अनवर के पास कैमरा था और वो रिकॉर्डिंग भी कर रहा था। वहाँ पर तो कोई भी नहीं था। चारों के जहन में ये सवाल था कि फिर वो साए किधर गए जो उनको खैमे के अंदर से नज़र आए थे। वो वापस आ ही रहे थे कि उन्हें वो झाड़ियाँ जिनके पास अमीन बेहोश पड़ा मिला था हिलती हुई नजर आईं। चारों बहुत हैरान हुए कि आखिर झाड़ियाँ हिल कैसे रही हैं, क्योंकि हवा तो बिल्कुल थी ही नहीं। वो सब उन हिलती हुई झाड़ियों की तरफ देखने गए कि आखिर ये क्या माजरा है। जब चारों उन झाड़ियों के पास पहुँचे तो उन्हें एक खौफनाक कह कहे की आवाज़ आई। चारों चौंक गए और बहुत खौफजदा हो गए कि ये आवाज़ किधर से आ रही है। झाड़ियों के पास ही एक दरख्त था। जब अनवर ने उस दरख्त पर देखा तो उसने ऊंची आवाज़ से अल्लाह अकबर की सदा बुलंद की। बाकी तीनों दोस्तों ने उसकी तरफ देखा कि क्या हुआ। उसने दरख्त की तरफ इशारा किया तो सब उस दरख्त की तरफ देखने लगे। उन्होंने देखा कि दरख्त पर एक बहुत ही खौफनाक औरत बैठी है और वो उन सब को घूर घूर कर देख रही है। वो इतनी खौफनाक थी कि चारों के दिल उसको देखकर लरज़ गए। उसकी आंखें गोल, बड़ी, मोटी और खून आलूद थीं। उसके मुंह से खून टपक रहा था और वो दरख्त पर बैठी कच्चा गोश्त खा रही थी। वो सब उस औरत को देखकर बहुत खौफजदा हो गए। थोड़ी ही देर के बाद वो औरत गायब हो गई। उन्होंने आगे पीछे देखा कि वो औरत कहाँ चली गई है, लेकिन उधर तो कोई भी नहीं था। फिर वो पीछे को पलटे। उन्होंने देखा कि वो औरत उनके पीछे खड़ी है। उस औरत ने दोबारा एक खौफनाक कहकहा लगाया। उसकी आवाज़ इतनी गरजदार और दिल को लरजा देने वाली थी कि चारों के दिल तेज़ी से धड़कना शुरू हो गए। फिर वो औरत गायब हो गई। उन सब को एक खौफनाक आवाज़ सुनाई दी कि जो भी मेरी हद में आया है आज तक नहीं बचा और तुम भी नहीं बचोगे। मैं तुम्हें खा जाऊंगी और तुम्हारा खून पीऊंगी। उन चारों की तो टांगें कांप रही थीं। अनवर को तो ये सब देखकर यकीन हो गया था कि ये किसी इंसान की कारस्तानी नहीं है, बल्कि ये ज़रूर कोई माफौकुल फितरत मखलूक है। लेकिन अब कुछ फ़ायदा नहीं था। रात का वक्त था और वापस भी नहीं जा सकते थे। वो आपस में बातें करने लगे कि उन्हें अब क्या करना चाहिए। नज़र सामने पड़ी तो उसने अपने सामने इशारा किया तो सब उस तरफ देखने लगे। उन्होंने देखा कि दूर से कई छोटी छोटी रोशनियाँ आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरफ आ रही हैं। चारों बहुत खौफजदा हो गए। वो चारों खैमे की तरफ दौड़े और खैमे के अंदर जाकर उसको बिल्कुल बंद कर दिया। चारों को कुरान पाक की जो सूरत आती थी उन्होंने पढ़ना शुरू कर दी। वो बहुत खौफजदा हो चुके थे। अनवर बोला कि उस मखलूक ने हमारे चारों तरफ घेरा तंग कर दिया है और कुरान पाक की सूरतें पढ़ते रहो। ये मखलूक हमें खौफजदा तो करेगी लेकिन हमारा बिगाड़ कुछ नहीं सकेगी। फिर जंगल में तेज़ आंधी चलने लगी। चारों बहुत हैरान हुए कि थोड़ी देर पहले हवा का नामो निशान ही नहीं था, फिर ये आंधी कहाँ से आ गई। चारों दोस्त दबक कर खैमे के अंदर बैठे रहे और कुरान पाक की सूरतों की तिलावत ऊंची आवाज़ से करते रहे। वो बेचैनी से सुबह होने का इंतज़ार कर रहे थे ताकि वो वहाँ से सुबह होते ही निकल सकें, लेकिन सुबह थी कि होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऐसे लग रहा था कि वो पता नहीं कितनी लंबी रात है। खैर, अल्लाह अल्लाह करके सुबह हुई। उन्होंने कार ज़रा दूर खड़ी की थी
असलम दौड़कर गया और कार लेकर आया। उन्होंने अपना सामान समेटा और कार की डिग्गी में रखा और वहाँ से भागे। उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उनकी जान बच गई। दिन के करीब वो अपने घर गुजरात पहुँचे। चारों पहले असलम के घर गए। अनवर को तो तेज़ बुखार हो गया था। चारों बहुत थक चुके थे। असलम के घर जाते ही वो लेट गए और उन्होंने थोड़ी देर आराम किया। फिर उन्होंने खाना खाया। वो समझ रहे थे कि उनकी जान बच गई है, लेकिन वो गलती पर थे। अभी आगे कुछ होना बाकी था जिसके बारे में वो बिल्कुल अनजान थे। रात को तो सब असलम के घर रहे और फिर सुबह नाश्ता करके अपने अपने घर चले गए। कुछ दिन तो उन्होंने बहुत सुकून से गुजारे और उनके साथ कोई भी हादसा ना हुआ। उसके बाद उनके साथ अजीबोगरीब हादसात होना शुरू हो गए। एक रात शाहिद अपने ऊपर चादर लेकर सो रहा था और रात के 2 बजे का वक्त था कि उसके ऊपर से किसी ने चादर गुस्से से उतारकर नीचे फेंक दी। वो हड़बड़ा कर उठ खड़ा हुआ। वो आगे पीछे देखने लगा, लेकिन उधर कोई भी नहीं था। उसके सामने दीवार पर आईना लगा हुआ था। उसने आईने में देखा कि उसके पीछे वही खौफनाक औरत खड़ी है जो कि उसने छांगा मांगा के जंगलात में देखी थी। उसे देखकर उसके पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसने फिर समझा कि शायद उसका वहम हो। उसने दोबारा आईने में देखा तो वो उस जगह पर खड़ी थी। शाहिद ने तो कांपना शुरू कर दिया और उसके रोंगटे खड़े हो गए। उसने फिर पीछे मुड़कर देखा तो उधर कोई भी नहीं था। शाहिद के खौफ के मारे पसीने छूट रहे थे। उसने फ़ौरन अमीन को फ़ोन किया और उसे सारा वाक़या सुनाया। अमीन ने उसे कहा कि मैं भी तुमसे ज़रूरी बात करना चाहता हूँ, तुम फ़ौरन मेरे घर आ जाओ। शाहिद अमीन के घर चला गया। अमीन ने उसे बताया कि वही खौफनाक औरत उसने भी देखी थी और वो बहुत खौफजदा हो गया था और उसके पाँव तले से ज़मीन निकल गई थी। अमीन और शाहिद तो सोच में पड़ गए कि अब क्या करें। उस चुड़ैल ने तो उनका पीछा अब तक नहीं छोड़ा था और वो उनके साथ ही गुजरात आ गई थी। वो ना सिर्फ उनको बल्कि सारी फैमिली को नुकसान पहुंचा सकती थी। शाहिद ने कहा कि अनवर और असलम को यहाँ पर बुलाकर बताते हैं और इसका कोई हल निकालते हैं। अमीन ने असलम और अनवर को फ़ोन किया कि वो फ़ौरन उसके घर आ जाएं। वो दोनों थोड़ी ही देर में अमीन के घर में आ गए। उन दोनों को जब उन्होंने सारी बात बताई तो वो बहुत हैरान हुए कि ये क्या माजरा है। वो सोचें पड़ गए कि वो चुड़ैल उनके पीछे क्यों पड़ी है। शाहिद ने कहा कि हमें इसके हल के बारे में सोचना चाहिए ताकि वो चुड़ैल हमारा पीछा छोड़ दे। असलम ने कहा कि इसका सिर्फ एक हल हो सकता है और वो ये है कि किसी ऐसे आमिल की तलाश की जाए जो कि उस चुड़ैल से निपट सकता हो और हमें देर नहीं करनी चाहिए, वरना वो चुड़ैल हमें नुकसान भी पहुंचा सकती है। अनवर ने कहा कि मैं अपने तौर पर किसी आमिल का पता करता हूँ। सब ने आमिल की तलाश शुरू कर दी, लेकिन कोई भी आमिल नहीं मिल रहा था और सब परेशान हो गए। असलम एक दिन अपने पड़ोसियों के घर गया और उनसे बातों बातों में रूहानी आमिल का जिक्र किया तो उन्होंने उसको बताया कि एक रूहानी आमिल को वो जानते हैं। उन्होंने बताया कि उस आमिल ने हमारी बेटी को ठीक किया था। उन्होंने बताया कि हमारी बेटी पर किसी चुड़ैल का साया था और हमने जब उस आमिल को बुलाया तो उसने फ़ौरन हमें बताया कि आपकी बेटी पर चुड़ैल का साया है और कुछ देर पढ़ाई करने के बाद उसने चुड़ैल को हाजिर करके भगा दिया था। असलम ने उनसे पूछा कि वो रूहानी आमिल कहाँ रहता है। उनके पड़ोसी जिनका नाम इकबाल था ने बताया वो आमिल यहाँ से कुछ दूर दरियाए चनाब के किनारे रहता है। उन्होंने बताया कि उस आमिल को किसी किस्म की दुनियावी लालच नहीं है और वो हर वक्त अल्लाह की याद में मगन रहता है। असलम ने पूछा कि उसका नाम क्या है। इकबाल साहब ने बताया कि उसका नाम आसिम है। इकबाल ने कहा कि वहाँ पर जाकर आप किसी से भी पूछ लें, वो आपको उसका पता बता देगा क्योंकि वो काफ़ी मशहूर है, लेकिन वो हर किसी का काम नहीं करता। असलम ने कहा ठीक है और फिर कुछ देर वो इकबाल के पास बैठा और फिर वहाँ से आ गया। असलम अमीन के घर गया और उधर उसने अनवर और शाहिद को भी बुला लिया। इस तरह से चारों दोस्त इकट्ठे हो गए। असलम ने उनको बताया कि उसने आमिर का पता किया है और आमिर मिल गया है। उन्होंने कहा कि ठीक है, आमिर के पास चलते हैं। वो चारों इकट्ठे उस जगह पर चले गए
जहाँ इकबाल ने बताया था। असलम आमिर के घर गया तो एक आदमी बाहर निकला। आमिर का नाम मुनीर बाबा था। असलम ने मुनीर बाबा के बारे में पूछा तो उसने कहा कि वो किसी काम से गए हैं, कल तक आएंगे। उन्होंने आमिर का मोबाइल नंबर ले लिया ताकि उससे रब्ता कर सकें। अगले दिन आमिर से मुलाकात हो जानी थी। अमीन ने तीनों को कहा कि मेरी फैमिली कहीं गई है, इसलिए तुम सब मेरे घर में ठहर जाओ। इस तरह से सबको हिफाजत का एहसास रहेगा, क्योंकि चारों इकट्ठे जो होंगे। उन्होंने सिर्फ एक रात इकट्ठे गुजारनी थी। खैर, रात आ गई और चारों एक ही कमरे में सो गए। वो रात बहुत स्याह थी। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था और चांद की चांदनी भी मांद पड़ी थी। अमीन के घर में वैसे भी सन्नाटा छाया हुआ था और कोई रौनक नहीं थी, क्योंकि उसकी फैमिली घर में नहीं थी। रात को दूर से गीजों के चलाने की आवाज़ें आ रही थीं। उस रात बहुत खौफनाक मंजर था। वो चारों एक डबल बेड पर सोए हुए थे कि रात के 2 बजे करीब उनका बेड हिलने लगा। उन्होंने समझा कि ज़लज़ला आया है। चारों हड़बड़ा कर बेड से उठे। उन्होंने देखा तो ज़मीन तो बिल्कुल साकत थी और ज़लज़ले का असर ज़मीन पर तो बिल्कुल नहीं था। फिर अचानक छत पर जो पंखा लगा हुआ था उस पर से एक बहुत बड़ा सांप शाहिद के गले में आकर गिरा। शाहिद सांप को देखकर चिल्लाने लगा और उसने सांप को पकड़कर दीवार पर दे मारा और सांप गायब हो गया। वो बड़ा हैरान हुआ कि सांप आखिर किधर गया है। दीवार पर एक आईना लगा हुआ था। अनवर की नज़र जब आईने में पड़ी तो उसने देखा कि वो तो आईने में नज़र ही नहीं आ रहा है। अनवर उस आईने के सामने चला गया और उसमें देखने लगा, लेकिन उसमें अनवर का चेहरा नज़र नहीं आ रहा था और उसमें कोई चीज़ भी नज़र नहीं आ रही थी। उसने खौफ के मारे आईना बेड पर फेंक दिया। फिर उस आईने में से आवाज़ें आने लगीं कि तुम क्या समझते हो, मैंने तुम्हें छोड़ दिया है। वो उसी खौफनाक औरत की आवाज़ थी और वो इतनी गरजदार आवाज़ में बोल रही थी कि सब खौफजदा हो गए। उस चुड़ैल की आवाज़ फिर आई। उसने कहा कि मैं तुम सबको नहीं छोड़ूंगी, तुमने मुझे बहुत तंग किया है। उस चुड़ैल की इतनी गरजदार और हैबतनाक आवाज़ सुनकर चारों सहम गए और एक दूसरे की तरफ देखने लगे। उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करें। कम से कम वो सब उस रात तो बेबस थे और कुछ भी नहीं कर सकते थे। फिर चारों ने देखा कि कमरे के एक कोने में से धुआं निकल रहा है। उन्होंने उस तरफ गौर से देखा कि ये धुआं कहाँ से आ रहा है। उनके देखते ही देखते उस धुएं ने उस चुड़ैल की शक्ल इख्तियार कर ली। वो खौफनाक और हैबतनाक चुड़ैल उनके सामने खड़ी थी और उन चारों को घूर घूर कर देख रही थी। वो सब उसके सामने बेबस थे, वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। उस चुड़ैल का चेहरा काला स्याह था और उसके मुंह से खून टपक रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसने अभी अभी कच्चा गोश्त खाया है। वो अपनी लाल सुर्ख खून जैसी आंखों से उन चारों को तकते जा रही थी। चारों दोस्तों पर तो खौफ तारी हो गया और अब तो वो आहिस्ता आहिस्ता उनकी तरफ आ रही थी। सब ने पीछे हटना शुरू कर दिया। फिर वो चुड़ैल उनकी तरफ आते आते फौरन गायब हो गई। फिर थोड़ी देर के बाद खौफनाक कहकों की आवाज़ आई कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, तुम जो कुछ मर्जी कर लो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। फिर उस चुड़ैल की आवाज़ बंद हो गई। थोड़ी देर के बाद घर के तमाम दरवाजे पटकना शुरू हो गए और उनकी इतनी तेज़ आवाज़ें आ रही थी कि चारों ने अपने कानों में उंगलियां डाल दीं। अमीन के घर नाकाबिले बर्दाश्त मंजर था। फिर दरवाज़ों की आवाज़ें बंद हो गईं। थोड़ी देर के बाद अमीन के घर के छत पर कदमों की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। वो आवाज़ें इतनी तेज़ थीं, ऐसे लग रहा था कि छत पर कोई दौड़ रहा है। चारों छत पर चले गए और उन्होंने देखा कि वहाँ पर तो कोई नहीं है। अमीन के घर के सहन में एक अमरूद का दरख्त था जिसकी शाखें छत तक जाती थीं। अनवर ने दरख्त की शाखों में कोई चीज़ देखी और वो चौंक पड़ा। अनवर ने गुप अंधेरे में दरख्त की शाखों पर पत्तों के बीचों बीच 2 सफ़ेद रंग की आंखें देखीं जो कि रोशनी की तरह चमक रही थीं। अनवर उन आंखों को देखकर सहम गया और उसने दूसरे 3 दोस्तों को भी इशारे से बताया। उन तीनों ने फ़ौरन उधर देखा। वो अजीबो गरीब आंखें थीं।
और वो सब उन आँखों को देखकर सहम गए। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन आँखों में इजाफा होने लगा। वो सब तो इतनी ज़्यादा आँखों को अपनी तरफ घूरता देखकर खौफजदा हो गए। वो दरख्त से ज़रा पीछे हट गए। थोड़ी देर के बाद आंखें गायब हो गईं। अनवर ने शाह से कहा कि वो एक चुड़ैल नहीं बल्कि पूरा कुंबा जब हम उन जंगलात से निकले थे हमारे साथ आ गया है। अब हमारा पूरे कुंबे से मुकाबला है। अनवर ने सरगोशी में कहा, अगर इसका कुछ हल ना निकाला गया तो ये मखलूक हमारे लिए ख़तरे का बायस बन सकती है। चारों ने प्रोग्राम बनाया कि सुबह होते ही वो आमिल बाबा के पास जाएंगे। वो अभी घर के छत पर ही थे कि उनके सामने एक बहुत ही लंबे कद वाला जिन, जिसकी शक्ल बहुत हैबतनाक थी, आकर खड़ा हो गया। उन्होंने उसे देखा तो उनकी तो चीखें निकल गईं। उसके दांत नोकीले और बाहर निकले हुए थे। उसका कद बहुत लंबा था और उसकी आंखें ऐसे थीं जैसे आग जल रही हो। चारों दोस्त अजीब ही मुसीबत से दो चार थे, लेकिन उनकी किस्मत अच्छी थी कि अभी तक उनका कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ था। फिर वो जिन उनकी तरफ आहिस्ता आहिस्ता आते गायब हो गया। सबकी टांगें खौफ से कांप रही थीं। उनके दिल लर्ज रहे थे और उनको कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करें। वो सुबह होने के इंतज़ार के सिवा कुछ नहीं कर सकते थे। वो बिल्कुल बेबस और लाचार थे। वो चारों उन तमाम चीज़ों का सामना करते करते थक चुके थे। चारों नीचे कमरे में चले गए और वहाँ पर दबक कर बैठ गए और सुबह होने का इंतज़ार करने लगे। वो सारी रात सो ना सके। वो जिन्नात उनको सारी रात डराते रहे, तो फिर वो सो कैसे सकते थे। उनकी आंखों से नींद तो कोसों दूर थी। सुबह हो चुकी थी, लेकिन अभी तक वो चारों खौफजदा थे। जैसे ही सुबह हुई, उन्होंने नाश्ता किया और आमिल बाबा की तरफ निकल पड़े। जब वो दरियाए चिनाब के किनारे आमिल बाबा के घर पहुंचे तो आमिल बाबा के मुरीद ने दरवाज़ा खोला। असलम ने उससे आमिल बाबा का पूछा तो उसने कहा कि बाबा जी अंदर ही हैं, आप एक मिनट ठहरें। फिर वो मुरीद थोड़ी देर बाद आया और उन चारों दोस्तों को आमिल बाबा के पास ले गया। असलम आमिल बाबा को सारी बात बताने लगा तो बाबा जी ने कहा, बेटा आप खामोश हो जाओ, मुझे सब मालूम है, आप परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। आमिल बाबा ने थोड़ी देर आंखें बंद की और उनसे कहा कि अगर तुम चारों उन छांगा मांगा के जंगलात में कुरान पाक की सूरतों की तिलावत ना करते तो तुम्हें उन जिन्नात ने जान से मार देना था। आमिल बाबा ने बताया कि वो तुम लोगों से बहुत तंग थे। तुम्हें चाहिए था कि जब पहली बार वाक़या हुआ तो तुम वापस आ जाओ, लेकिन तुमने वहाँ पर मज़ीद ठहरने की गलती की थी, जिसकी वजह से वो जिन्नात जो वहाँ रहते हैं तुम्हारे दुश्मन बन गए हैं। आमिल बाबा ने कहा, अल्लाह खैर करेगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह खैर करेगा। आमिल बाबा ने कहा कि वही जिन्नात अब तुम्हारे पीछे लगे हैं और तुम्हें डरा रहे हैं कि तुम्हें मार देंगे क्योंकि तुमने उन्हें तंग किया है। बाबा जी ने उन चारों को कुछ चीज़ें लाने के लिए कहा और कहा कि वो चीज़ें लेकर वो शाम को आएं, फिर शाम को मैं देखता हूँ कि क्या करना है। उन चारों ने बाज़ार से वो चीज़ें ले लीं और शाम होने का इंतज़ार करने लगे। जब शाम हुई तो वो चारों बाबा जी के पास चले गए। बाबा जी ने अपने एक मुरीद को अपने सामने बिठा लिया और उसके गिर्द हिसार बांध लिया। बाबा जी ने अगरबत्तियाँ जलाईं और उस मुरीद पर पढ़ाई करने लगे। थोड़ी ही देर के बाद उस मुरीद की हालत अजीब होने लगी। उसकी आंखें लाल सुर्ख हो गईं, उसका चेहरा बहुत खौफनाक हो गया और उसका सारा जिस्म कांप रहा था। वो एक गरजदार आवाज़ में बाबा जी से मुखातिब हुआ, क्या आपने मुझे क्यों बुलाया है? बाबा जी ने कहा कि इन बेचारों को क्यों तंग करते हो, इनको छोड़ दो, ये तो वहाँ पर पिकनिक मनाने गए थे। उस जिन ने कहा कि हमने इनको खबरदार भी किया था कि यहाँ से निकल जाओ, लेकिन इन्होंने वहाँ मज़ीद ठहर कर हमें तंग किया है, जिसकी वजह से हमारा पूरा कबीला इन पर गुस्सा है, इसलिए हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे। बाबा जी ने कहा कि इनको तो पता ही नहीं था कि तुम इन्हें खबरदार कर रहे हो, ये सब तुमसे माफ़ी मांगते हैं, तुम इन्हें मज़ीद तंग ना करो। उस मुरीद ने खौफनाक आंखों से उनकी तरफ देखा तो वो चारों एक साथ बोले
कि हम माफ़ी चाहते हैं, हमें मालूम नहीं था। उस जिन ने कहा कि ठीक है बाबा जी, हम वापस चले जाते हैं, लेकिन आइंदा इन्हें कहें कि ऐसी हरकत ना करें। उस जिन ने कहा कि बाबा जी, हम इन्हें आपकी वजह से छोड़ रहे हैं, वरना छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि इन पर सबको गुस्सा है। बाबा जी ने कहा, चलो माफ़ कर दो इन्हें, इनसे जो कुछ भी हुआ अनजाने में हुआ। बाबा जी ने उस जिन से कहा कि जाते हुए कोई निशानी दे जाना। वो जिन जाते हुए एक बड़ा सा पत्थर बाबा जी के सहन में गिरा गया। बाबा जी ने चारों की तरफ मुस्कुराकर देखा और उनको मुबारक दी कि उनका मसला हल हो गया है। बाबा जी ने कहा कि शुक्र करो तुम्हारा अभी तक कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ, वरना तुम्हें इन जिन्नात ने छोड़ना नहीं था, क्योंकि इनको तुम सब पर बहुत गुस्सा था। बाबा जी ने बताया, असल में तुमने जहाँ छांगा मांगा के जंगलात में खैमा लगाया था वो इलाका उनका था, और तुम्हारे वहाँ ठहरने की वजह से ये बहुत तंग हुए थे। उन्होंने तुम्हें खबरदार भी किया, लेकिन तुम नहीं समझे, और तुम लोगों ने उनको मज़ीद तंग किया, इसलिए तुम पर बहुत गुस्सा थे। अब मसला हल हो गया है, अल्लाह ने बहुत बेहतर किया है, अब आप जा सकते हैं। उन्होंने बाबा जी को पैसे देने की कोशिश की, लेकिन बाबा जी ने उनसे पैसे बिल्कुल नहीं लिए, बल्कि उल्टा उनको लंगर खिलाकर भेजा। चारों दोस्तों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उनकी जान बच गई है।